पंजाब भर के तालीमी इदारे 1 अप्रैल से खुलेंगे। हफ्ते में 3 या 4 दिन तालीमी इदारे खोलने का कोई हाइब्रिड निज़ाम नहीं होगा। तालीमी इदारे हफ्ते में 5 रोज़ खुलेंगे। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने मैट्रिक के मुख्तलिफ इम्तिहानी सेंटर्स का अचानक दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। राना सिकंदर हयात ने इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दिया। इस मौका पर चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद भी हमरा थे। राना सिकंदर हयात ने बताया कि पंजाब भर के तालीमी अदारे 1 अप्रैल से खुलेंगे। हफ्ते में 3 या 4 दिन तालीमी अदारे खोलने का कोई हाइब्रिड निज़ाम नहीं होगा। हफ्ते में 5 रोज तालीमी सरगर्मियाँ जारी रहेंगी। कोई ऑनलाइन नहीं है, फर्स्ट को खुल रहे हैं और इन पर्सन जिस तरह नॉर्मल स्कूल्स होते हैं एंड वी आर गोइंग 5 days a week। राना सिकंदर याद ने मजीद बताया कि एक साल में तलबा को कम अज कम 180 दिन पढ़ाने के लिए तालीमी कैलेंडर में भी तब्दीली ला रहे हैं। 145 से 50 दिन मिल रहे हैं, बट इस तरह आपने कहा इस तरह हमने 2 हफ्ते स्मॉग के बचाए बिकॉज ऑफ एफिशिएंट पॉलिसीज ऑफ मैडम सीनियर मिनिस्टर। हाउएवर हम एकेडमिक कैलेंडर पे काम कर रहे हैं एंड आई एग्री विद यू, मिनिमम 180 डेज बच्चे को जरूर मिलने चाहिए। चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद ने बताया कि QR कोड और बायोमेट्रिक के जरिए उम्मीदवारों की शनाख्त की जा रही है। उम्मीदवार जवाबी शीट पर फूल बूटे बनाने पर वक्त जाया ना करें। तलबा को खूबसूरती नहीं, जहानत के नंबर्स मिलने हैं। इस साल हमने QR कोड के साथ साथ बायोमेट्रिक्स को इंट्रोड्यूस करवाया है। फेशियल रिकग्निशन जो है हार्ट सेंटर्स में, और फिर कंट्रोल रूम है जो हमारा लाहौर बोर्ड में है। अक्रॉस पंजाब 900 से ज़्यादा सेंटर्स ऐसे हैं जिसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके साथ ही साथ प्रैक्टिकल में जो एग्ज़ाम्स हैं उसकी रिफॉर्म्स के लिए ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पंजाब और वज़ीर तालीम पंजाब ने इस पे ख़ुसूसी तौर पे डायरेक्शंस दी। तो टास्क फोर्स ने ये किया कि इस साल से जो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा उसको 2 हिस्सों में कर दिया। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर ने बताया कि 256 इम्तिहानी सेंटर्स की CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की जा रही है। पहले पेपर में ऑनलाइन मॉनिटरिंग के जरिए नकल करने वाले 10 उम्मीदवारों को रंगे हाथों पकड़ा गया है। लाहौर बोर्ड का और पूरे जो HED का कंट्रोल रूम है, जहाँ से हम तमाम पंजाब के 9 बोर्ड्स की जो है मॉनिटरिंग कर रहे हैं, उसमें 246 सेक्टर ऐसे हैं जिनको हमने हार्डली सेंसिटिव जो इस एरियाज़ में जहाँ पे हर साल बड़ी शिकायत आती थी कि वहाँ पे बूटी होती है या वहाँ पे इम्पर्सेशन के केस होते हैं, सर उनकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। इस वक्त हमारी जो टीम है अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 9 बजे से पहले सारे तमाम स्कूल्स की, तमाम कॉलेजेस जहाँ पे सेंटर बने हुए हैं 246 अक्रॉस द पंजाब, उनको हमने लाइन पे लिया हुआ है। ये आप देखें बड़ी अच्छी इनकी व्यू आ रहा है और अभी तक हमने 10 केस पकड़े हुए हैं। पंजाब भर में मैट्रिक इम्तिहानात के बरवक्त आगाज के साथ तालीमी साल भी 1 अप्रैल से शुरू कर दिया जाएगा। नए तालीमी साल के लिए 70% मुफ्त दरसी कुतब की तरसील पंजाब भर के अजला में की जा चुकी है। कैमरामैन जाफर भट्टी के हमरा जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। सरकारी स्कूलों को पहली ता 7वीं जमात के नताइज 1 अप्रैल को जारी करने का हुक्म। तमाम स्कूल्स 31 मार्च तक रिजल्ट पेक्टा की वेबसाइट पर ऑनलाइन अपलोड करेंगे। सवाल से अपडेट करेंगे जुनेद रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। जी जुनेद बताइएगा। जी, पंजाब भर में तकरीबन 60 लाख से ज़ायद बच्चों ने जो है वो स्कूल बेस एग्ज़ाम में जो है वो शिरकत की थी। और इसके साथ साथ जो है बोर्ड के इम्तिहान जो कि 8वीं के थे उसमें भी शिरकत की थी। इस हवाले से पेक्टा ने हदायत की कि तमाम नताइज जो हैं वो पेक्टा वेबसाइट पर 31 मार्च तक अपलोड किए जाएं और 1 अप्रैल को पेरेंट टीचर मीटिंग के साथ साथ जो है सरकारी स्कूलों के बच्चों को जो है वो रिजल्ट दिए जाएं। और इस हवाले से तमाम स्कूलों को हदायत जारी कर दी है कि जो अहकाम पर अमल दरामद नहीं करेंगे, ऑनलाइन रिजल्ट अपलोड नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई कीजिएगा। पंजाब में कोई भी बच्चा कहीं से भी अपने रिजल्ट को जो है ऑनलाइन भी चेक कर सकेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनेद रियाज अपडेट करने के लिए। और यहाँ आपको बताएं कि PIA तैयारे से परिंदा टकरा गया। परिंदा लाहौर से कराची जाने वाली परवास PK 305 से टकराया। परिंदा तैयारे के इंजन से टकराया। तैयारे को महफूज तरीके से वापस लाहौर उतार लिया गया। ज़राए का बताना है कि तैयारे से परिंदा लाहौर से टेक ऑफ के फौरी बाद टकराया था। तैयारे में 200 से ज़्यादा मुसाफिर सवार थे। वाक़या 2 रोज़ कबल पेश आया था तो PIA का तैयारे से परिंदा टकरा गया। परिंदा लाहौर से कराची जाने वाली परवाज़ PK 305 से टकराया था। परिंदा तैयारे के इंजन से टकराया। ज़राए ने बताया कि तैयारे को महफूज तरीके से वापस लाहौर उतार लिया गया था। तैयारे से परिंदा लाहौर से टेक ऑफ के फौरी बाद टकराया था। तैयारे में 200 से ज़्यादा मुसाफिर सवार थे जबकि वाक़या 2 रोज़ कबल पेश आया था तो PIA के तैयारे से परिंदा टकरा गया था। परिंदा लाहौर से कराची जाने वाली परवाज़ PK 305 से टकराया था। परिंदा तैयारे के इंजन से टकराया और तैयारे को महफूज तरीके से वापस लाहौर उतार लिया गया। तैयारे से परिंदा लाहौर से टेक ऑफ के फौरी बाद टकराया था। तैयारे में 200 से ज़्यादा मुसाफिर सवार थे और वाक़या 2 रोज़ कबल पेश आया था। तैयारे को महफूज तरीके से वापस लाहौर उतार लिया गया। परिंदा तैयारे के इंजन से टकराया। परिंदा लाहौर से कराची जाने वाली परवाज़ PK 305 से टकराया।
کمرشل بینکس میں سرکاری فنڈز رکھنے کی پالیسی میں نرمی کی تیاری کی جا رہی ہے۔ پنجاب حکومت کی سرکاری فنڈز پالیسی میں بڑی ترمیم کی تجویز پیش۔ تفصیلات جانتے ہیں، علی رامے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی رامے، آگاہ کیجیے گا۔ خزانہ پنجاب کی طرف سے حکومت پنجاب کو کہا گیا ہے کہ پنجاب کا جو پروویشنل ایک بینک ہے، خاص طور پر اگر پی پی سی بی ایل کی بات کی جائے تو یہ کوآپریٹو لمیٹڈ ایک بینک ہے، تو اس میں کمرشل بینکنگ کے فنڈنگ کے حوالے سے اجازت جو ہے وہ تمام صوبائی محکموں کو دی جائے۔ اب اس سے پہلے صرف بینک آف پنجاب کو ہی یہ استثناء حاصل ہے کہ ان کے اندر اس جو بینک کے اندر جو ہے پنجاب کے مختلف صوبائی محکمے جو ہے وہ فنڈنگ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اپنے جو فنڈز ہیں اس کی پارکنگ کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اس بینک کو جو کہ پنجاب کا پروویشنل کوآپریٹو لمیٹڈ بینک ہے، اس کے ذریعے زرعی ایگریکلچر سے ریلیٹڈ مختلف اسکیمیں جو ہے وہ شروع کی جا رہی ہیں۔ تو لہٰذا محکمے نے باقاعدہ پنجاب حکومت کو آگاہ کیا ہے کہ یہ پالیسی میں ایک نرمی اختیار کی جائے کہ اس بینک کے اندر کمرشل جو فنڈز ہیں ان کی پارکنگ کی اجازت جو ہے وہ دی جائے۔ تو اس سے پہلے ایک پالیسی یہ بھی تھی کہ پنجاب میں صرف بینک آف پنجاب کے اندر ہی فنڈ جو ہے وہ رکھے جائیں گے تاکہ اس کا جو مارک اپ ہے وہ حاصل ہو اور پنجاب کے جو بینک ہے اس کی ایک ورکنگ لیڈرشپ ہے وہ اس میں اضافہ ہو۔ اب اس سے جو مارک اپ حاصل ہوتا ہے وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ وہ تمام محکمہ خزانہ کو پیش کریں گے تاکہ اس مارک اپ کو کسی اور پبلک فنڈز کے لیے یا پبلک اسکیموں کے لیے اس کو وہ کیا جائے۔ جی علی رامے، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ پنجاب حکومت کا لاہور میں اسمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ۔ اسمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم کو یلو لائن کے روٹ پر آپریشنل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے ایس آر ٹی سسٹم کو آپریشنل کا ٹاسک وزیر ٹرانسپورٹ کو تفویض کر دیا۔ سوالے سے اپڈیٹ کریں گے راؤ دلشاد حسین۔ جی راؤ دلشاد، بتائیے گا۔ جی لاہوریوں کے لیے اچھی خبر ہے، اب گرین لائن اور اورنج لائن کے بعد اب ایس آر ٹی بس سسٹم جو ہے وہ لاہور میں آپریشنل ہوگا، جس کا روٹ کنال روڈ کو رکھا گیا اور یہ ہربنس پورہ سے ٹورڈز جو ہے وہ ٹھوکر نیاز بیگ تک یہ ایس آر ٹی چلے گی۔ یہ اسمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم ہے جو کہ آپریشن کیا جائے گا۔ اس کی تفصیلات کیا ہیں، اس حوالے سے ہم بات کریں گے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان سے۔ بلال صاحب، یلو لائن ڈراپ ہو گئی اور اب یہ ایس آر ٹی آ رہی ہے؟ نہیں، یلو لائن ڈراپ نہیں ہوئی جی، یلو لائن ڈیلے ہو گئی کیونکہ ابھی ہم نے گجرانوالہ بھی سٹارٹ کر دیا، ہم نے فیصل آباد بھی سٹارٹ کر دیا، تو اس کے علاوہ ہماری مری گلاس ٹرین بھی سٹارٹ ہونے جا رہی ہے۔ تو اتنے سارے پروجیکٹ ایک سال میں کرنے اکٹھے پاسبل نہیں ہے۔ نیکسٹ ایئر ہم بڑے ہوپ فل ہیں کہ ہمیں فنڈنگ اویلیبل ہو جائے گی تو انشاءاللہ ہم یلو لائن بنائیں گے، بڑی ہمارے لیے کروشل ہے۔ لیکن یہ ایس آر ٹی جو ہے چونکہ ہم لاہور میں لے کر آئے، لوگوں نے دیکھی بھی، سی ایم کو بھی بڑی پسند آئی اور ہمارے لیے فیزیبل بہت ہے۔ اس کے کتنے سٹاپ ہوں گے اور آپ نے لاگت کتنی اس پر آ رہی ہے ابتدائی طور پر؟ اس کے اندر نہر کے اوپر جہاں جہاں پہ ہمارے سٹاپس ہیں سب کے اوپر یہ رکے گی اور میرا خیال ہے تقریباً اگر ہم دونوں طرف لگائیں تو اس کے اندر 38 سٹاپس بن جائیں گے ہمارے، اور ہر 20 منٹ کے بعد ایک گاڑی وہاں پر پہنچ رہی ہوگی، اور تقریباً یہ میرا خیال ہے کہ 6 سے 8 ارب کی لاگت کے اندر یہ منصوبہ تیار ہو جائے گا۔ پہلے وہاں پر الیکٹرو بس چل رہی ہے، ساتھ یہ ایڈ آن ہوگی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر کافی بہتری آ جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، آپ نے گفتگو سنی بلال اکبر خان کی۔ لاہور کے جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کو جدت فراہم کرنے کے لیے اب الیکٹرو بس کے ساتھ ساتھ ایس آر ٹی سسٹم بھی آپریشن کیا جائے گا۔ 1 ماہ میں 6 سے 8 بلین کا یہ پروجیکٹ ہے اور 1 ماہ میں آپریشن کرنے کا ٹاسک جو ہے وہ اس حوالے سے مقرر کیا گیا ہے۔ تاہم آپ کو بتائیں کہ یہ وہی گرین لائن ہے جس کو پہلے کے یلو لائن میں کنورٹ کرنا تھا اور وہی ٹرین اب جو ہے وہ کنال روڈ پر بھی جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ راؤ دلشاد آگاہ کرنے کے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں پی کے ایکٹ میں ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ عدالت نے قانون پر پنجاب اسمبلی میں ہونے والی بحث کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ جسٹس انوار حسین نے صحافی رانا محمد عظیم سمیت دیگر درخواستوں پر سماعت کی۔ سماعت کا مزید احوال بتائیں گے ملک اشرف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی ملک اشرف۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ میں پیکا ترمیمی ایکٹ کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے، جس پہ عدالت نے پنجاب اسمبلی میں ہونے والے جو ہیں اس کے حوالے سے رپورٹ طلب کی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس انوار حسین نے صحافی رانا عظیم سمیت دیگر درخواستوں پر سماعت کی ہے۔ جب اپنی درخواست گزاروں کی جانب سے حضرت دیگر ایڈوکیٹ پیش ہوئے ہیں، انہوں نے پیکا ایکٹ کے ترمیم کو اقدام کو چیلنج کرتے ہوئے موقف تیار کیا ہے کہ اس میں اسٹیک ہولڈرز کا موقف نہیں لیا گیا اور جو ترمیم ہے اس میں جو صحافیدار ہیں اور جو آواز ہے صحافی اس کو دبانے کی کوشش کی ہے، انہوں نے دلائل دی ہے جس پر عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کرتے ہوئے آئندہ سماعت پہ جو پنجاب اسمبلی میں ہونے والے دلائل ہیں اس کے حوالے سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک اشرف آگاہ کرنے کے لیے۔
सेशन जज लाहौर तारिक खुर्शीद ख्वाजा की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी के हवाले से इजलास में CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक विमाना ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इजलास का अहवाल बताएंगे शाहीन। जी शाहीन बताइएगा। सेशन जज लाहौर तारिक खुर्शीद ख्वाजा की सदारत में आज सिक्योरिटी के हवाले से एक अहम इजलास जो है वो सेशन कोर्ट में मुनक्किद हुआ, जिसमें CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना ने खसूसी तौर पर जो है वो शिरकत की। इसके अलावा तमाम सिक्योरिटी के जो अफसरान थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे। सेशन जज ने तमाम को हदायत जारी की है कि सेशन कोर्ट और दीगर अदालतों की सिक्योरिटी को इंतहाई सख्त जो है वो किया जाए। जितने भी वॉक थ्रू गेट लगे हुए हैं उन तमाम को चेक किया जाए। जो वॉक थ्रू गेट ख़राब है उनको फौरी तौर पर जो है वो तब्दील जो है वो कर दिया जाए। सेशन जज लाहौर ने जुडिशल कम्प्लेक्स में जो अजाफी रास्ते दाखिली हैं उनको जो है वो फौरी तौर पर बंद करने के भी अहकामात जो है वो जारी किए हैं। लाहौर बार के सदर इरफान हयात बाजवा को हदायत की है कि बार रूल्स के तहत जो यूनिफॉर्म वकला को दिया गया है उसके मुताबिक बाकायदा नोटिफिकेशन करें, ताकि जो भी वकील अदालती हदूद में आए वो अपना यूनिफॉर्म जो है वो पहन रखा हो। जिन को लाइसेंस नहीं मिले वो मैरून टाई पहनते हैं वो पहन कर आएँ, ताकि मालूम हो सके कि कौन जो है वो लाइसेंस याफ्ता है और कौन बगैर लाइसेंस के। सिक्योरिटी जो है वो चेक की जाएगी। इस इजलास में जो CCPO के अलावा DC लाहौर और दीगर पुलिस के जो अफसरान थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे। बहुत शुक्रिया शाहीन तक अपडेट करने के लिए।